बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, आप पर सलामती हूँ। मैं तैमूर यूसुफ। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो जमात इस्लामी की कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें मैंने शिरकत की। हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने ब्रीफिंग दी और उन्होंने एक ऐलान किया कि 20 अप्रैल को पाकिस्तान की तारीख का, उन्होंने सिर्फ इस्लामाबाद नहीं कहा, क्योंकि इस्लामाबाद में एहतजाज और जलसे जुलूस और ये रैलियाँ मार्च सब कुछ होते हैं और बड़े बड़े होते हैं। 2014 का धरना देख ले, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब का देख ले, उसके बाद जितने भी बड़े बड़े हुए इवेंट्स खान साहब के, उन्होंने कहा कि ये सिर्फ इस्लामाबाद या जमात इस्लामी का नहीं, पूरे पाकिस्तान की मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा मिलियन मार्च होगा फ़लस्तीन और गजा के हक में, और ये हम अपारा चौक से लेकर अमेरिकन एम्बेसी तक जाएंगे। उन्होंने एक ऐलान ये किया। दूसरा ऐलान उन्होंने ये किया कि 22 अप्रैल को पूरे मुल्क में शटर डाउन हड़ताल होगी। पूरे बिजनेस कम्युनिटी से उन्होंने अपील की कि आप महंगाई के खिलाफ ये हम करेंगे, लेकिन पहले 20 अप्रैल को उन्होंने कहा है कि ये मार्च हम करेंगे। अब मेरा ये स्क्रीन पे सवाल आप देख सकते हैं, बाकी लोगों ने भी सवालात किए और मैंने जो सवाल किया वो ये था कि अमीर साहब, आप मुझे ये बताएं कि हमारे वजीर ख़जाना साहब ने परसों एक स्टेटमेंट दिया कि अमेरिका ने हमारे ऊपर जो 29% टैरिफ लगाया है, चाइना और यूएसए का देख ले आप किस तरह वार चल रहे, ट्रेड वार। लेकिन पाकिस्तान ने जो स्टेटमेंट दिया है, वजीर ख़जाना साहब ने परसों कहा कि अमेरिका ने हमारे ऊपर लगाया, ठीक है, हम कोई जवाबी कार्रवाई का हम सोच भी नहीं सकते और ना हम देते हैं ना हम दे सकते हैं, उन्होंने ये कहा। अब मैंने हाफिज साहब को कहा, एज अ स्टेट हमारे फाइनेंस मिनिस्टर अगर ये बयान दे सकता है तो क्या ये स्टेट आपको 20 अप्रैल को अपारा चौक से अमेरिकन एम्बेसी तक जाने देगा? तो फिर हाफिज साहब का जवाब जो है वो आप सुन ले। हम कोशिश करेंगे। हम किस चीज़ के मुकल्लफ हैं? हम किस चीज़ के मुकल्लफ हैं? हम अपनी कोशिश के मुकल्लफ हैं। हम हालात ख़राब नहीं करना चाहते। हम पाकिस्तान से ऐसा कोई मैसेज नहीं देना चाहते जिसमें इसराइल की नफ़रत में और अमेरिका की नफ़रत के हवाले से कोई इख्तलाफ नज़र आए और फ़लस्तीनियों से मोहब्बत में कोई इख्तलाफ नज़र आए। लेकिन अब ये हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो उसके लिए रास्ता मुतय्यन करे। अच्छा नाजरीन, इसके बाद एक दूसरा अहम मसला है। अमेरिकन कांग्रेस मैन्स आए हुए हैं, 3 बंदे हैं और उनकी पूरी एक टीम है, और जो कि मुलाकातें कर रहे हैं वो उनमें से जो मैन है वो 3 कांग्रेस मैन्स हैं जो मुलाकातें कर रहे हैं। आर्मी चीफ साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई, उसके अलावा दीगर जो है पार्टी से पॉलिटिकल उनकी मुलाकात हुई, एमएनएस से हुई। स्पीकर अयाज सादिक साहब ने आज एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया, उसके अगेंस्ट बैरिस्टर साहब का बयान भी आया। अच्छा, बताया ये जा रहा था कि पीटीआई को बहुत ज़्यादा ये मीटिंग करनी चाहिए और बहुत इम्पोर्टेंस दे रहे थे इसको। ये मीटिंग बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। अमेरिका के सामने कांग्रेसमैन आए हुए हैं, उनके सामने आप ये बात रख लें, चूंकि पाकिस्तान डेमोक्रेसी बिल तो ऑलरेडी वहाँ पे पेश हो चुका है, लेकिन ये जो विल्सन ने पेश किया था, ये बताऊं आपको, तो अभी ये जो कांग्रेसमैन आए हुए हैं, तो इनमें से एक ये जो बंदा है ये भी खान साहब के लिए तगोदो करता रहे अपने दौर में, और अभी जो ये आया तो ये तो डायरेक्ट हुकूमत और आर्मी चीफ साहब के साथ मिला। बैरिस्टर गौहर को और दीगर, कहीं पे सलमान अकरम राजा का नाम था, तो कहीं पे शिबली फराज साहब का नाम था, तो कहीं पे उमर अयूब साहब का नाम था कि इनको दावत दी गई है, लेकिन ये सारे उसमें शिरकत नहीं की इन्होंने। कांग्रेसमैन के साथ जो मीटिंग थी, तो सरदार अयाज सादिक साहब ने आज कहा कि वो मैंने बुलाया था चेयरमैन पीटीआई को और विप को, उनको बुलाया था जो परसों रात को डिनर था। एक नून से थे, एक पीपल्स पार्टी से थे, जो यहाँ अवेलेबल थे, मुझे शॉर्ट नोटिस पे बुलाया, मगर इसमें गौहर साहब को और आमिर डोगर साहब से। बैरिस्टर गौहर और आमिर डोगर, इन दोनों को हमने इनविटेशन भेजी थी लेकिन नहीं आए। उन्होंने बाकायदा मजबूती के साथ दावा किया, ये आप सुन लें, उन्होंने दावा किया कि बाकायदा हमारे पास सबूत है और हम आपको पेश कर सकते हैं। उसके अगेंस्ट बैरिस्टर गौहर साहब का दोबारा से बयान आता है कि स्पीकर साहब का हम इज्जत करते हैं, इस मामले को इधर ही खत्म कर दे। मैं अभी भी कहता हूं कि हमें स्पीकर रूम से कोई दावतनामा मौसूल नहीं हुआ। उन्होंने उसके बाद भी ये कह दिया। अब इसमें 2 बातें हैं, देखें, मतलब कि बताने का मकसद ये है, इसमें तो या तो अयाज सादिक साहब का स्टेटमेंट गलत है या बैरिस्टर गौहर साहब का स्टेटमेंट गलत है। अगर तो अयाज सादिक साहब का स्टेटमेंट गलत है तो फिर बैरिस्टर गौहर साहब सच कह रहे हैं और वो बगैर इनविटेशन के जाना नहीं चाहते थे। अगर सरदार अयाज सादिक साहब सच कह रहे हैं, यानी उनका स्टेटमेंट ठीक है और बैरिस्टर गौहर साहब को इनविटेशन मिली थी और उसके बावजूद उन्होंने मुलाकात नहीं की, तो फिर दाल में कुछ काला है। अब आते हैं अडियाला जेल की तरफ। आज फिर मंगल का दिन था
علیمہ خان، عظمیٰ خان، نورین نیازی جو خان صاحب کی بہنیں تینوں، اور ان کے ساتھ قاسم خان جو خان صاحب کے کزن ہیں، یہ سب آج پھر ملاقات کے لیے گئے تھے۔ پچھلی جو ملاقات تھی منگل والے دن، اس میں تو آپ نے دیکھ لیا کہ کیا ہنگامہ تھا، گرفتاریاں ہوئی آخر میں، اور سب کو ایک ویرانے میں چھوڑا گیا تھا رات کو موٹر وے کے بیچ۔ شادی ہال میں بھی ان کو ٹھہرایا گیا تھا، پھر ادھر سے لے جا کے رات کو چھوڑا گیا تھا۔ ہمارے پاس شیخ وقاص اکرم کا وائس نوٹ آیا کہ اب جلدی سے یہ معاملہ ہو گیا ہے۔ اب آج کے دن پچھلے منگل کو تو صرف علیمہ خان کو ملاقات کی اجازت نہیں تھی، یعنی ان کو کہا جا رہا تھا کہ باقی سب جائیں، علیمہ خان نہ جائیں، لیکن اپنی پورے فیملی نے سٹینڈ لیا علیمہ خان کے لیے کہ اگر ان کو نہیں جانے دیا جا رہا ہم سب نہیں ملیں گے۔ آج علیمہ خان اور پوری فیملی کو جو گورکھپور کا ناکہ ہے پولیس اسٹیشن اڈیالہ کے پاس، اس پہ ان کو روکا گیا ہے، ان کو جانے نہیں دیا جا رہا۔ فوٹیج آپ دیکھ لیں علیمہ خان کس طرح فٹ پاتھ پہ بیٹھی ہوئی ہے، اور ان کے ساتھ فیملی بھی ہے، اور کچھ ان کی باتیں بھی ہیں، وہ آپ آخر میں لگا دوں گا، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان ایز اے اسٹیٹ کیا کر رہے ہیں۔ عمران خان کو آپ نے اندر رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے باقی بھی معاملات میں جو ہے کسی کو بھی میڈیا کو آزادی نہیں دے رہے، باقی چیزوں میں بھی آپ جو ہے وہ صرف اپنی منمانی کر رہے ہیں، کم از کم اپنی بہن کے ساتھ تو ملاقات کرنے دیں۔ یہ جو بات تھی کہ گنڈا پور صاحب جو ہے وہ حکم دیتے ہیں کہ علیمہ خان کو عمران خان سے ملاقات نہیں کر دیا جائے، تو اس کے اوپر آج علیمہ خان نے باقاعدہ طور پہ کہہ دیا ہے کہ یہ افواہیں ہیں بالکل بھی، اور گنڈا پور صاحب اس طرح سٹیٹمنٹ کیوں دیں گے، یعنی کہ انہوں نے ان کو ڈینائی کیا ہے۔ اب ایک اور اہم بات، یعنی کہ سیاسی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا تھا جس پہ ہم نے خبر بھی چلائی تھی، آپ کو دکھائی بھی تھی، اس میں کچھ فیصلے ہوئے تھے۔ وہ یہ فیصلے تھے کہ ملاقات کے لیے جو لوگ جائیں گے اس کے لیے ایک سیاسی کمیٹی نے اعلان کیا تھا کہ ایک اور کمیٹی بنے گی جو نام فائنل کرے گی، اور صرف وہی لوگ ملاقات کریں گے، اور باہر آ کے پریس ٹاک نہیں ہوگی۔ پریس ٹاک نہیں ہوگی، شیخ وقاص اکرم صاحب چونکہ ابھی سیکرٹری اطلاعات ہے، سیکرٹری اطلاعات انفارمیشن سیکرٹری ہی یہ بیانات جو ہیں وہ جاری کریں گے ایز اے پریس ریلیز۔ تو آج بھی خان صاحب کے ساتھ جب ملاقات ہوئی تو وہ سب سے پہلے تو لسٹ میں صرف سلمان صفدر اور بیرسٹر گوہر کا نام تھا، جو لسٹ سلمان اکرم راجہ نے شائع کیا تھا، اس میں صرف 2 بندے تھے، باقی جتنے بھی خان صاحب سے 5 وکلاء ملے ہیں ان میں سے صرف یہ 2 نام تھے، باقی جو وکلاء تھے وہ نہ تو لسٹ میں نام شامل ہے، اور باقی قیادت کا بھی یہ گلہ ہے کہ ہم تو جانتے تک نہیں، اور وہ ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل میں اندر چلے جاتے۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ملاقات کس کے کہنے پہ ہوتی ہے اور کس کی پسندیدگی پہ ہوتی ہے۔ دوسری بات، سلمان اکرم راجہ نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ جو بندہ لسٹ میں شامل نہیں اور پھر بھی ملاقات کرتا ہے اس کو پارٹی سے منحرف تصور کیا جائے گا۔ تیسری بات، سیاسی کمیٹی نے یہ بھی فیصلہ کیا تھا کہ جو پریس ٹاک ہوگی اڈیالہ جیل کے سامنے اس پہ پابندی ہے، خان صاحب کی ملاقات میں جتنی بھی گفتگو ہے اس کو ہم ایز اے پریس ریلیز جاری کریں گے انفارمیشن سیکرٹری، اور آج بھی انہوں نے جاری کیا۔ لیکن جاری کرنے سے پہلے بیرسٹر گوہر صاحب اپنے وکلاء کے ساتھ کھڑے تھے اور انہوں نے خان صاحب کے ساتھ جتنی بھی گفتگو ہوئی تھی وہ خود ہی بتا دی۔ تو آپ دیکھ لیں کہ جتنے فیصلے ہوتے ہیں اس پہ عمل درآمد خود اپنے قیادت کی جانب سے بھی نہیں ہو رہا، اسٹیٹ کی جانب سے بھی نہیں ہو رہا، اور فٹ پاتھ پہ بیٹھی علیمہ خان صرف اس انتظار میں ہے کہ شاید کوئی تو آ جائے جو ہماری مدد کرے۔ ان کو تو سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، وہ تو کہتی ہے کہ میرا بھائی باہر نکلے۔ تو ناظرین، یہ ہم ایز اے اسٹیٹ کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں، اور ایز اے پولیٹیکل پارٹی قیادت کیا کر رہی ہے، پی ٹی آئی بھی اور دیگر بھی سیاسی جماعتیں۔ فلسطین کا معاملہ آپ دیکھ لیں، یعنی کہ جماعت اسلامی یا دیگر جو مذہبی جماعتیں ہیں وہ تھوڑی بہت آواز اٹھا دیتے، باقی لوگ کہاں پہ۔ فلسطین سے بات یاد آئی، اب ویڈیو وائنڈ اپ کرنے لگا تھا، لیکن بہت اہم خبر مجھے سامنے جو ہے وہ ذہن میں آئی، اور قیاس آرائیاں ہیں اس خبر کے حوالے سے، بہت زیادہ لوگ کنفیوز ہیں، مجھ سے خود لوگ میسج کر کے پوچھ رہے تھے کہ واقعی یہ سچ ہے، تو سچ نہیں ہے۔ ایک مسئلہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہے کہ پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی میں فلسطین کے حق میں قرارداد کو منظوری کے وقت نو کہہ دیا۔ جو اسد کیسر صاحب ہے یا دیگر قیادت ہیں، انہوں نے جو ہے باقاعدہ طور پہ اس قرارداد کو منظور نہیں کرنے دیا اور نو کی آوازیں لگا رہے تھے۔ جب اسپیکر صاحب نے اس کو منظور کرنے کے لیے یس کا پوچھا تو انہوں نے نو کہا۔ تو یہ ایک ویڈیو بھی وائرل ہے سوشل میڈیا پہ اور لوگ اس کے اوپر یقین بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کا ذرا میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دوں۔ یہ مارچ 2024 کی بات ہے جب اسد کیسر صاحب اور ان کے اپنے ساتھی پی ٹی آئی کے قرارداد پیش کرنے لگے تھے فلسطین کے، اور اسی دن حکومت اور دیگر جو حکومتی جماعتیں ہیں انہوں نے تمام تر بلز بہت زیادہ بنائے تھے، اور وہ تمام بلز انہوں نے پیش کرنے تھے اور منظور کرانے تھے۔ اب اسد کیسر صاحب نے جو ہے اسپیکر صاحب کو کہا کہ ہمارا بل فلسطین کے حق میں ہے، اور اٹھ گئے، تو اسپیکر صاحب نے ان کو بٹھا دیا کہ آپ اپنی باری پہ بولیے گا، ابھی آپ کی باری نہیں ہے۔ تو وہ بیٹھ گئے۔ اتنے میں اس کے بیچ میں اپوزیشن کو
पता नहीं था, और शाजिया मरी जो पीपल्स पार्टी की है, उन्होंने फलस्तीन के हक में करारदाद पेश किया। स्पीकर साहब ने पूछा कि आप आल में से यस, तो उनमें से जो अपोजिशन थी उन्होंने नो की आवाज लगाई। अब अपोजिशन को पता नहीं था, तो जब स्पीकर साहब ने कहा कि आप फलस्तीन के हक के में जो करारदाद है उसको आप नो कह रहे हैं, तो उसमें फिर पीटीआई की जितनी क़यादत थी उन्होंने फिर यस कहा, उनको पता नहीं था। तो फिर स्पीकर साहब हंसे और उन्होंने कहा कि खैर है, ये हमारे साथ भी होता रहता था, और फिर वो करारदाद मुत्तफिका तौर पे मंजूर भी हो चुका। और पिछले दिनों जो करारदाद पेश की गई वो भी मुत्तफिका तौर पे फलस्तीन के हक में। आपने देखा पीटीआई की क़यादत ने सब ने किस तरह दुआदार खिताबात की और तकरीरें की। तो ये सब अफवाहें हैं, कयास आराइयां हैं, इस तरह कुछ नहीं है।